स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं अल यासीन टूर्स एंड ट्रैवल्स, 5 स्टार सुपर डिलक्स, 4 स्टार सुपर डिलक्स और 3 स्टार डिलक्स नॉन शिफ्टिंग और शिफ्टिंग पैकेजेस। हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ, भरोसा आपका, खिदमत हमारी। अस्सलामुअलैकुम, अब्दुल खादर के साथ आप देख रहे BBN स्पीड न्यूज। रोजाना के अहम उमूर 12 दिसंबर की 25 खबरें सिर्फ 5 मिनट में। हज 2026 के लिए मस्जिद हरम व नबवी में फोटोग्राफी पर पाबंदी की खबरें बेबुनियाद। सऊदी हुकाम ने किया वाज़ेह, फोटोग्राफी से मुतालिक पुराने आदाब बरकरार, रास्ते रोकने या खलल डालने वाली फोटोग्राफी से गुरेज की दी हिदायत। फ़लस्तीन और अल-कुद्स हमेशा मुसलमानों के दिलों में रहेंगे। इमाम हरम मक्की शेख सालेह बिन हुमैद का खुतबा जुमा मुसलमानों व अरबों के लिए फ़लस्तीन की हिमायत को यादगार बनाने की अपील की। हमास को गैर मुसल्लह कर दिया जाएगा, इसराइल का दावा। हमास हथियारों को फ्रीज करने का हामी, गैर मुसल्लह किए जाने का इम्कान मुस्तरद। कहा, हथियार तर्क करने का मुतालबा नाकाबिल कबूल। मुत्तहिदा अरब इमारात का नया मंशियात कानून, नशावर अद्वियात की गैर कानूनी फ़रोख्त पर सख्ती कार्रवाई, कम अज़ कम 50,000 दिरहम जुर्माना और 5 साल कैद की सज़ा। पाकिस्तान में साबिक ISI सरबराह को सुनाई गई 14 साल कैद की सज़ा। सरकारी राज के अफशा, सियासत में मुदाखलत के इल्ज़ामात। फैज़ हमीद ने 2 साल की थी ISI की क़यादत। सिटीजनशिप हासिल करने पैदाइश की नीयत से अमेरिकी सफ़र पर टूरिस्ट वीज़ा किया जाएगा मुस्तरद। अमेरिकी एम्बेसी की इंडियन ट्रैवलर्स को वार्निंग, गलत इस्तेमाल पर कड़ी कार्रवाई का ऐलान। PM मोदी और डोनाल्ड ट्रंप की फ़ोन पर बातचीत। अमेरिका के 50% टैरिफ के बावजूद भारत अमेरिका ताल्लुकात पर तबादिले ख्याल, आलमी अमन, इस्तेहकाम व खुशहाली में ताउन का अज़्म। इंडिगो एयरलाइंस के ऑपरेशंस की निगरानी के जिम्मेदार 4 फ्लाइट इंस्पेक्टरान मुअत्तल। DCGA का फैसला, हज़ारों परवाज़ों के मनसूख होने के बाद इख्ताम। बहरान का शिकार इंडिगो ही हिंदुस्तान की वाहिद मुनाफा बख्श एयरलाइन। लोकसभा में हुकूमत का बयान, एयर इंडिया को 3,976 करोड़ और एयर इंडिया एक्सप्रेस को 5,832 करोड़ का हुआ नुकसान, अलास्का भी घाटे में। 3 ta 5 दिसंबर की फ़्लाइट्स कैंसलेशन के मुतासरीन को मिलेगा 10,000 रुपये का इजाफी ट्रैवल वाउचर। इंडिगो का बड़ा ऐलान, वाउचर 12 माह तक होगा काबिल इस्तेमाल। वंदे मातरम और SIR पर हुकूमत दबाव में है, राहुल गांधी का दावा। पार्टी MPs इजलास से किया खिताब, अरकान के ख्यालात व तजावीज़ की भी की गई समाअत। कांग्रेस MP शशि थरूर की कांग्रेस से दूरियों का सिलसिला है जारी। राहुल गांधी के तलब करदा पार्टी MPs इजलास से गैर हाजिरी, खानगी मसरूफियात का अज़र। ओडिशा में 35 अफराद को दिए गए शहरियत के सर्टिफिकेट। CM मोहन चरण मांझी ने हवाले की शहरियत। तमाम बांग्लादेश से हिंदुस्तान आए थे, CAA के तहत इख्ताम। कोलकाता में गीता पाठ के दौरान हिंदुत्व हुजूम का नाम पूछकर मुस्लिम फरोश पर हमला, नॉन वेज बेचने पर स्टॉल भी तबाह, 3 अफराद गिरफ्तार। ममता बनर्जी की सख्त मजम्मत, कहा, ये बंगाल है, UP नहीं, फिरका वाराना सियासत बर्दाश्त नहीं। तलपाटी विजय आइंदा तमिलनाडु असेंबली इलेक्शन के लिए होंगे चीफ मिनिस्टर उम्मीदवार। TVK का बड़ा ऐलान, विजय की क़यादत तमिलनाडु में नया खुशहाल। दिल्ली फसादात के मुकदमे में उमर खालिद को मिली 14 दिन की अबूरी जमानत। बहन की शादी में शिरकत की इजाज़त, सोशल मीडिया इस्तेमाल ना करने की शर्त। हिंदुस्तान की मारूफ खातून रेसलर विनेश फोगाट ने रिटायरमेंट का फैसला लिया वापस। 2028 के लॉस एंजलिस ओलंपिक में गोल्ड हासिल करने का जज्बा, कुश्ती में होंगी वापसी। आंध्र प्रदेश में टूरिस्ट को ले जाने वाली एक प्राइवेट ट्रैवल्स बस खाई में जा गिरी, 9 अफराद हलाक, 3 शदीद जख्मी। पापीगुड़ा नेशनल हाईवे पर पेश आया हादसा। कल 13 दिसंबर को रेवंत रेड्डी बामुकाबला लियोनेल मेस्सी फ्रेंडली फुटबॉल मैच की तैयारियां उरूज पर। DGP ने किया उपल स्टेडियम का दौरा, सख्त सिक्योरिटी इंतजाम।
اولڈ سٹی ہی اصل گولڈ سٹی جنم باٹا پروگرام کے درمیان کے کویتا کا ریمارک، تاریخی مکہ مسجد اور چار مینار کا کیا دورہ، لاڈ بازار میں چوڑیوں کی بھی خریداری۔ کے کویتا نے ٹی نیوز کو بھیجا قانونی نوٹس، جھوٹے الزامات پر عوامی معافی کا مطالبہ، زمین تنازع اور پروجیکٹس پر شوہر کے خلاف غلط رپورٹنگ کو بتایا ناقابل قبول۔ حیدرآباد میں سردی کا ٹوٹا 7 سالہ ریکارڈ، شدید سرد لہر کا شکنجہ، شہر کے مختلف علاقوں میں سنگل ڈیجٹ ٹیمپریچر، یونیورسٹی آف حیدرآباد 6.3 کے ساتھ سب سے سرد مقام۔ تلنگانہ پنچایت انتخابات کا پہلا مرحلہ، راجنا سرسلہ میں متوفی امیدوار ہوا سرپنچ منتخب، بیالٹ پر امیدوار کا نام تھا موجود، انتخاب کو التوا میں رکھنے کا فیصلہ۔ معین آباد میں فارم ہاؤس پر ایس او ٹی کا غیر قانونی لیٹ نائٹ پارٹی پر چھاپا، شراب و حقہ ضبط، آندھرا پردیش کے ایم ایل سی سرینیواس وساتی مختصر طور پر گرفتار، فوجداری مقدمہ درج۔ سونے کی قیمت میں اچانک بھاری اضافہ، 1,36,000 روپے فی تولہ درج ہوئی، 24 کیرٹ سونے کی قیمت، 22 کیرٹ سونے کی قیمت، گنیش اینڈ کمپنی جیولرز کی پیشکش، 22 کیرٹ سونا 1,23,000 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 2,15,000 روپے فی کلو درج۔ 25 خبریں 5 منٹ، BBN اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ میں ہوں عبد القادر، ہمارے چینلز کو سبسکرائب و فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنی نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دے۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ آپ کے خوابوں کا سفر مقدس اب پہلے سے زیادہ آرام دہ، منظم و پرسکون۔ الیاسین ٹورز اینڈ ٹریولز حج 2026 کے لیے لائے ہے 15 دن اور 35 دن کے خصوصی 4 شاندار 5 سٹار سپر ڈیلکس، 4 سٹار سپر ڈیلکس اور 3 سٹار ڈیلکس نان شفٹنگ اور شفٹنگ پیکیجز۔ 3 سٹار پیکج 7,50,000 سے اور 5 سٹار 10,25,000 روپے سے شروعات۔ 21 مئی 2026 کو حیدرآباد سے جدہ روانگی، حرم شریف و حرم نبوی کے بہت قریب، پرسکون بہترین رہائش، کشادہ کمرے اور محبت بھری رہنمائی۔ مناسک حج کے 5 بابرکت دن، مینا، عرفات و مزدلفہ کے AC VIP ٹینٹس، B کیٹیگری معلم کے تحت خصوصی انتظامات، ریٹرن ٹکٹ، 3 وقت کا انڈین کھانا، اسپیشل حج کٹ، زیارات، پاسپورٹ و لگیج بیگ، انلمیٹڈ لانڈری، 5 لیٹر زمزم اور حج ویزا پلس انشورنس پیکج میں شامل۔ آج ہی اپنی سیٹ بک کرے، محدود نشتے۔ الیاسین ٹورز اینڈ ٹریولز، مین آفس انسائڈ دیوان دیوڑی، برانچ آفس بیسائڈ HP پیٹرول پمپ، لکڑی کا پل، حیدرآباد۔ روح کو سکون، ایمان کو تازگی دینے والے ایک مبارک سفر کے لیے امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج 81,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 99,000 میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ دیدار کرے کعبہ اور مدینے کا حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کے ساتھ۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 سٹار اور 3 سٹار ہوٹلز صرف 200 میٹرز پر، مدینہ 4 سٹار اور 3 سٹار ہوٹلز صرف 50 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکاموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ فری، گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی مکمل زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب۔ UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فارن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس رہے گی۔ شب معراج، شب بارات، رمضان کریم کے 3 سٹار 5 سٹار لو بجٹ عمرہ پیکیجز کی بکنگ اب شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکیج دستیاب۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 کی بکنگ جلد بند ہونے والی ہے، محدود نشستیں باقی ہیں، صرف 5,50,000 روپے اور 4,80,000 روپے، 1 منتھ پیکج اور 20 ڈیز کا پیکج، جلدی کریں۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، مین آفس بلہ گوڑا بسائڈ مارول پیلس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ برانچ آفس بیگم پیٹ، اولڈ ایئرپورٹ روڈ، نیئر کمس ہاسپٹل۔ کرناٹکا برانچ آفس فریزر ٹاؤن، بنگلور۔
آج ہی تشریف لائیں اور اپنا مقبول سفر طے کریں۔